अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे ज़िला बाग के बाकी दो हलकों की और आपको तफसीलात फराहम करेंगे LA-16 बाग 3 और LA-17 हवेली फावड़ कोहटा का जो हलका है। इन दो हलकों की तफसीलात आपके सामने रखेंगे आज के इस व्लॉग में। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टली जरूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे LA-16 बाग शर्की का ये हल्का है और तीसरा हल्का है ज़िला बाग का। यहाँ कुल वोटर्स की तादाद 90,000 से ज़ायद है। 2016 में यहाँ से सरदार मीर अकबर खान मुस्लिम लीग नून के टिकट पर 25,461 वोट लेकर कामयाब हुए थे। दूसरे नंबर पर सरदार ज़ियाउल कमर थे, 16,439 वोट उन्होंने हासिल किए थे। तीसरे नंबर पर सरदार मंजूर हुसैन खान थे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के, उन्होंने 2,609 वोट लिए थे। 2021 में एक दफ़ा फिर सरदार मीर अकबर खान कामयाब हुए, मगर इस दफ़ा मुस्लिम लीग नून के नहीं बल्कि तहरीक इंसाफ के टिकट पर उन्होंने 23,563 वोट लिए और इस दफ़ा उनका मुकाबला सरदार कमर जमान खान साहब से था जिन्होंने 23,267 वोट लिए। तो इस तरह तकरीबन कोई 200 वोट का जो 250 वोट का जो फ़र्क था उससे मीर अकबर खान इलेक्शन जीत गए। इजाज़ अहमद मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे, 3,536 वोट उनको मिले। खालिद जावेद खालिद अब्बासी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के 3,258 वोट इन्होंने लिए। इस हल्के में सरदार मीर अकबर खान दोबारा मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए और उनको मुस्लिम लीग नून का टिकट दे दिया गया है और अब वो मुस्लिम लीग नून के यहाँ से उम्मीदवार होंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से अभी ऐलान नहीं हुआ कि यहाँ से सरदार कमरुज़्ज़मान इलेक्शन में हिस्सा लेंगे या उनके साहबजादे और मौजूदा जो वज़ीर थे सरदार ज़ियाउल कमर वो यहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे। बहरहाल दोनों में से कोई एक यहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे मीर अकबर खान का मुकाबला करेगा और दोनों के दरमियान यहाँ एक अच्छे और सख्त मुकाबला जो है वो देखने को मिलेगा। इस हल्के में मीर अकबर खान काफ़ी देर से डोमिनेट करते हैं। उनका अपना एक ग्रुप है यहाँ पर, वो पार्टियाँ भी बदलते रहते हैं। पहले मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में थे, मुस्लिम लीग नून में आए, PTI में गए, फिर मुस्लिम लीग नून में वापस आ गए हैं और वो यहाँ से इलेक्टेबल हैं, इन्फ्लुएंशियल कैंडिडेट हैं, इलेक्टेबल हैं और उनका अपना ज़ाती वोट बैंक भी मौजूद है और मुस्लिम लीग नून का भी 2-4 हज़ार वोट यहाँ पर मौजूद है। तो अब देखते हैं कि यहाँ पे क्या सूरत हाल जो है वो बनेगी इस हल्के के अंदर। बहरहाल जैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से ऐलान होगा तो फिर अंदाज़ा हो सकेगा, क्योंकि जो सरदार कमर ज़मान खान है अगर उन्होंने ख़ुद इलेक्शन लड़ा तो वो बहुत टफ टाइम देंगे, लेकिन जैसे पहले हुआ था तो अब देखना ये होगा कि उनके साहबजादे सरदार ज़िया कमर लड़ते हैं या वो लड़ते हैं। अब हम बढ़ते हैं दूसरे हल्के की तरफ। LA-17 हवेली फावड़ कोहटा का ये हल्का है। यहाँ पर जो है 2006 में चौधरी मोहम्मद अजीज़ गुजर आज़ाद हैसियत से इलेक्शन जीते, फिर वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में शामिल हो गए और वज़ीर रहे। 2011 में राजा फैसल मुमताज़ राठौर यहाँ से जीते, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत का हिस्सा बने, वज़ीर रहे। 2016 में यहाँ से चौधरी मोहम्मद अजीज़ मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए थे, वो यहाँ से जीते 34,313 वोट लेके और ख्वाजा तारिक सईद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे, 24,124 वोट उन्होंने लिए। राजा फैसल मुमताज़ ने इलेक्शन नहीं लड़ा था 2016 का। 2021 में राजा फैसल मुमताज़ राठौर 30,085 वोट लेकर इस हल्के से कामयाब हुए। चौधरी अजीज़ अहमद जो थे मुस्लिम लीग नून के 25,421 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। आमिर नज़ीर चौधरी PTI के टिकट पर 12,734 वोट उन्होंने हासिल किए और तीसरे नंबर पर रहे। और ख्वाजा तारिक सईद जो हैं वो विड्रॉ कर गए थे, उनको फिर कश्मीर कौंसिल का मेंबर बना दिया गया। अब सूरत हाल यहाँ ये है कि ख्वाजा तारिक सईद ने इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया और कागजात नामजदगी जमा करवा दिए और मुस्लिम लीग नून ने चौधरी अजीज़ के साहबजादे चौधरी मोहसिन अजीज़ को टिकट दे दिया है और वो यहाँ से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं। राजा फैसल मुमताज़ राठौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे मैदान में होंगे। वो चौधरी अनवारुल हक थे, उनको हटा के वज़ीर आज़म बने थे और इस वक्त वो वज़ीर आज़म हैं आज़ाद कश्मीर के। तो उनका मुकाबला होगा ख्वाजा तारिक सईद से, चौधरी मोहसिन अजीज़ से। और अगर ख्वाजा तारिक सईद विड्रॉ ना हुए
تو پھر جو ہیں وہ راجہ فیصل ممتاز راٹھور کے لیے اس حلقے سے مشکلات بڑھ جائیں گی۔ یہ جو حلقہ ہے اس کی تاریخی اہمیت یہ ہے کہ یہاں سے راجہ فیصل ممتاز راٹھور کے والد راجہ ممتاز حسین راٹھور الیکشن لڑا کرتے تھے، اور وہ 1970 میں جب یہ JKNSF بنی، جموں کشمیر نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن، جو کہ لیفٹ نیشنل اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن تھی، وہ ان کے بانیوں میں سے ایک تھے۔ اور اس کے بعد انہوں نے پہلا الیکشن جو ہے وہ لڑا، مسلم کانفرنس کے ٹکٹ پہ جیت گئے۔ 1975 میں ذوالفقار علی بھٹو شریف سے ان کی ملاقات ہوئی، اس کے بعد وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے، اور دوسرا الیکشن انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے لڑا اور جیت گئے۔ 1990 کے میں وہ وزیر بنے اور وزیر اعظم بنے آزاد کشمیر کے۔ 1991 تک وہ وزیر اعظم رہے آزاد کشمیر کے، اور جب 91 کے الیکشن ہوئے تو مسلم لیگ وہاں پہ مسلم کانفرنس کو سپورٹ کیا مسلم لیگ نون نے۔ اس وقت مسلم کانفرنس جو ہے اس کو آزاد کشمیر کی مسلم لیگ کی شاخ سمجھا جاتا تھا، اور وہاں مسلم لیگ نہیں تھی، اور یہ 2010 میں پاکستان مسلم لیگ نون بنائی گئی، کیونکہ 2002-2006 میں جب یہ جنرل مشرف نے مسلم لیگ نون کا تختہ الٹا تو سردار عبدالقیوم خان جو کہ لیڈر تھے مسلم کانفرنس کے، اور اس کے بعد سردار عتیق احمد خان ان کے صاحبزادے، انہوں نے جنرل مشرف کی حمایت کی، اور ان کی حمایت سے انہوں نے وہ وزیر اعظم بنے اور انہوں نے یہاں حکومت بنائی۔ جب نواز شریف اور میاں شہباز شریف واپس آئے تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب یہاں ہم مسلم لیگ نون بنائیں گے، تو پھر 2010 میں مسلم لیگ نون بنی۔ اس سے پہلے یہاں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم کانفرنس کے درمیان مقابلہ ہوتا تھا۔ مسلم کانفرنس دائیں بازو کی جماعت تھی، پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری ترقی پسند لبرل سیاسی جماعت تھی، تو ان کا مقابلہ ہوتا تھا۔ اس کے بعد پھر 2010 میں مسلم لیگ نون بنی، 2011 میں مسلم لیگ نون نے پہلا الیکشن لڑا، اور جو بڑے رہنما تھے کچھ وہ چھوڑ کے مسلم کانفرنس کو وہ مسلم لیگ نون کا حصہ بن گئے۔ تو راجہ جو ممتاز حسین راٹھور تھے وہ وزیر اعظم رہے، اور انہوں نے یہاں سے اپنے یہ جو حلقہ تھا یہاں سے الیکشن جیتے بھی، وہ ہارے بھی، لیکن 1999 میں ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ جانبر نہ ہو سکے اور وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ تو وہ ایک بڑے دبنگ لیڈر تھے، اسٹوڈنٹ لیڈر کی حیثیت سے بھی ایک سیاسی ورکر تھے، اور پاکستان پیپلز پارٹی میں جب شامل ہوئے تو پھر آخر تک وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستہ رہے، انہوں نے پھر پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑی نہیں، اور بڑے کمیٹڈ تھے۔ اور ایز وزیر اعظم آزاد کشمیر انہوں نے مسلم لیگ نون کی جو میاں نواز شریف کی حکومت تھی اس کو ٹف ٹائم دیا تھا، اور اسٹیبلشمنٹ کو، اور اس حوالے سے وہ ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاستدان کے طور پہ جانے جاتے تھے اس حلقے سے۔ تو ایک بڑا نام، اور اسی طرح چودھری عزیز جو تھے جو کہ گجر برادری سے ان کا تعلق تھا، اور گجر برادری کے بڑے لوگوں میں سے ان کا شمار ہوتا تھا، اور راجہ ممتاز حسین راٹھور اور ان کا مقابلہ ہوتا رہا، پھر فیصل ممتاز راٹھور سے ان کا مقابلہ ہوتا رہا۔ تو اب دونوں کے جو صاحبزادے ہیں وہ اس الیکشن میں آمنے سامنے ہیں، اور بڑا دلچسپ مقابلہ یہاں ہوگا۔ اگر خواجہ طارق سعید ایڈوکیٹ وڈرا نہیں ہوئے، کیونکہ وہ بھی ایک بڑے خاندان سے ان کا تعلق ہے، تو یہ تینوں جو افراد ہیں ان کا تعلق، جو تینوں امیدوار ہیں اس حلقے سے، وہاں کے امیر ترین خاندانوں سے ان کا تعلق ہے، بڑے لینڈ اونرز ہیں یہ وہاں کے۔ اور خواجہ طارق سعید کے والد جو تھے وہ ان کا تعلق جوڈیشری سے تھا، بڑے نامور وکیل تھے، جوڈیشری سے ان کا تعلق رہا، تو اب وہ بھی وکیل ہیں، وکالت کرتے ہیں، لیکن وہ اب دیکھا جائے گا، پہلے پیپلز پارٹی میں تھے، اب وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے ٹکٹ نہیں دیا گیا جا کے، ظاہر ہے ان کو نہیں ملے گا ایک سٹنگ پرائم منسٹر کے مقابلے میں، تو وہ اب آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنا چاہتے ہیں۔ تو ایک دلچسپ مقابلہ ہونے کی توقع ہے تینوں جو امیدوار ہیں ان کے درمیان اس حلقے میں، جبکہ LA-16 جو ہے باغ شرکی، وہاں پر بھی ایک دلچسپ مقابلہ ہوگا، اور یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا بار بار پارٹیاں بدلنے کے باوجود میر اکبر خان ایک دفعہ پھر کامیابی سمیٹتے ہیں، یا اس دفعہ ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا سردار قمر زمان یا ان کے صاحبزادے سردار ضیاء قمر کے ہاتھوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔